बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तालिबात, नासिर काज़मी की दूसरी गज़ल हम पढ़ रहे थे। शेर नंबर 4 से आज हम अपने लेक्चर का आगाज़ करते हैं। मीठे थे जिनके फल वो शजर कट-कटा गए। मीठे थे जिनके फल वो शजर कट-कटा गए। ठंडी थी जिनकी छाँव वो दीवार गिर गई। शजर दरख्त को कहते हैं, कट-कटा गए, काट दिए गए। और नसरी मफ़हूम ये है कि जिन दरख्तों के फल मीठे थे वो काट दिए गए, वो दीवारें गिर चुकी हैं जिनका साया ठंडा था। अज़ीज़ तालिबात, नासिर काज़मी का शेर अलामती रंग में है। अलामती शेर के कई पहलू होते हैं और पढ़ने वाला जूं इस पे गौर करता है, मानी की मुख्तलिफ तहें, मुख्तलिफ परतें खुलती जाती हैं और शेर के मुख्तलिफ मफ़हूम जलवागर होते हैं। इस शेर में भी शजर और दीवार के अल्फाज अलामत के तौर पर इस्तेमाल हुए। फलदार दरख्तों से इंसान दो तरह के फ़ायदे हासिल करता है, एक साया और दूसरा उस साए का फल। इसी तरह थका मांदा मुसाफिर दीवार के साए से फरहत पाता है। वालिदैन ऐसी हस्तियां हैं जिनकी शफ़क़तें और मोहब्बतें इंसान को न सिर्फ ये कि ज़िंदगी की चलचलाती धूप में ठंडी छाँव फराहम करती हैं, बल्कि बहुत से ख़तरात से तहफ़्फ़ुज़ देती हैं। वो खुद तकलीफ़ें उठाकर अपने जिगर गोशों को आसाइशें बहम पहुँचाते हैं। इस मानवी पहलू के एतबार से शायर वालिदैन के साया से महरूमी का जिक्र कर रहा है। एक और हवाले से गौर किया जाए तो यही अलामतें इन अजीम शख्सियात के बारे में हैं जिन्होंने खुद धूप में जलकर अपनी कौम के अफराद को गुलामी की कड़ी धूप से बचाया। कायद-ए-आज़म सरदार अब्दुल रब नश्तर, लियाकत अली खां और इन जैसे मर्दाने हुर्रियत ने अपनी ज़िंदगी की आसाइशों को ख़त्म करके अपनी महकूम कौम को आज़ादी की नेमत से माला माल किया। लेकिन उनकी आंखें बंद होते ही कौम इन ठंडी छाँव वाले दरख्तों से महरूम होगी और फिर हरीस और खुदगर्ज़ हुक्मरान तबके के जंगल में जिस तरह फंस गई कि आज तक इन जंजीरों से गर्दन न छुड़ा सकी। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, मुनखल कट गए साया था जिनका शहरों पर। मुनखल कट गए साया था जिनका शहरों पर, बचे हैं बाकी सो हम झाड़ियों को क्या करना। अजीज तालिबात, शेर नंबर 5 कुछ यूं है। बाजार बंद, रास्ते सुनसान, बेचिराग, वो रात है कि घर से निकलता नहीं कोई। बाजार बंद, रास्ते सुनसान, बेचिराग, वो रात है कि घर से निकलता नहीं कोई। बेचिराग, बेरौनक, उजड़े हुए, सुनसान, बेआबाद, वीरान। और लुगत की मुश्किल अल्फाज कुछ यूं हैं। बेचिराग से मुराद बेरौनक, उजड़े हुए, सुनसान, बेआबाद, वीरान को कहते हैं। और इस शेर का मफ़हूम कुछ यूं है कि तमाम बाजार बंद हैं और रास्ते वीरान और सुनसान। ऐसी खौफनाक रात है कि डर के मारे कोई घर से नहीं निकलता। अजीज तालिबात, इस शेर में शायर ने वतन अजीज में जारी लूटमार, अंधेर नगरी, नाइंसाफी और तबकाती तजादात को इस्तारतन रात कहा है। सरजमीन वतन की आज़ादी के बाद थोड़े से अरसे ही में ही कौम के सच्चे बईख्वाह एक एक करके कौम को दागे मुफारकत दे गए। इनके बाद ज़माना इक़्तिदार इन लोगों के हाथों में आ गई जिन्हें कौम के बजाय ज़ाती मुफाद अजीज था। अकरबा परवरी, जुल्म, रिश्वत और गरीब अवाम की हक तलफी के रुझानात को तक़वियत मिली। एक मखसूस तबके ने खूब हाथ रंगे जिसके नतीजे में अमीर तबका अमीर तर होता गया और गरीब तबका गुर्बत और एहसास महरूमी की दलदल में फंसता चला गया। लाकानूनियत और जिसकी लाठी उसकी भैंस के राज ने गरीबों का जीना दो पार कर दिया। माशरे में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास बढ़ने लगा और इस्लामी मसावात और अदल व इंसाफ के दाई माशरे का जो ख्वाब कौम ने देखा था, इसके खदोखाल मादूम होते चले गए, ख़त्म होते चले गए। शायर ने इस सूरत हाल को रात से ताबीर किया है। जिस तरह की रात की तारीकी खौफ को जन्म देती है,
اس طرح وطن عزیز کے ماحول میں جان و مال، عزت و آبرو کے لٹ جانے کا خوف سرایت کر گیا، جس کی وجہ سے ہر طرف ویرانی کا سا سامان نظر آنے لگا۔ لوگ گھروں سے نکلتے ہوئے ڈرنے لگے۔ اس منظر نامے کی تصویر شاعر نے اس شعر میں دکھائی ہے کہ وطن عزیز کے ماحول میں اب وہ پہلی والی باتیں نظر نہیں آتی۔ جن خواہشات کو پورا کرنے کے لیے یہ وطن بنایا گیا تھا، وہ جذبات، وہ احساسات، وہ پیارے لوگ، وہ سب کچھ ختم ہو گیا ہے۔ ہر طرف لوٹ مار کا بازار گرم ہے، اور یوں محسوس ہوتا ہے ایک تاریکی ہے۔ جب بھی ہم گھر سے باہر نکلیں گے یہ تاریکی ہمیں نگل لے گی۔ فراز کا شعر کچھ یوں ہے: اب تو ہم گھر سے نکلتے ہیں تو رکھ دیتے ہیں طاق پر عزت سادات بھی دستار کے ساتھ۔ کس قدر خوف ہے اس شہر کی گلیوں میں کہ لوگ چاپ سنتے ہیں تو لگ جاتے ہیں دیوار کے ساتھ۔ کس قدر خوف ہے اس شہر کی گلیوں میں کہ لوگ چاپ سنتے ہیں تو لگ جاتے ہیں دیوار کے ساتھ۔ عزیز طالبات، اس غزل کا آخری شعر ہے: ناصر بہت سی خواہشیں دل میں ہیں بے قرار، ناصر بہت سی خواہشیں دل میں ہیں بے قرار، لیکن کہاں سے لاؤں وہ بے فکر زندگی، لیکن کہاں سے لاؤں وہ بے فکر زندگی۔ خواہش، آرزو کو کہتے ہیں بے قرار، بے چین، بے فکر، پریشانیوں سے آزاد۔ مفہوم کچھ یوں ہے: اے ناصر، اب بھی بہت سی خواہشات دل میں کروٹیں لے رہی ہیں، لیکن اب وہ بچپن کی سی بے فکری کی زندگی میسر نہیں۔ عزیز طالبات، انسان کی فطرت ہے کہ ہوش سنبھالتے ہی کہ اس کے دل میں طرح طرح کی خواہشات جنم لینے لگتی ہیں، پھر تمام عمر خواہشات کے پیدا ہونے اور ان کی تکمیل کی فکر میں گزر جاتی ہے۔ البتہ عمر کے مختلف مرحلوں میں آرزوؤں کی نوعیت مختلف ہوتی ہے۔ بچپن میں خواہشات بھی بچے کی طرح معصوم ہوتی ہیں، جن کو پورا کرنا مشکل نہیں ہوتا، لیکن جوں عمر بڑھتی ہے انسان کی خواہشات اور ترجیحات بدلتی رہتی ہیں۔ بچپن اور لڑکپن کی عمر بے فکری کی عمر ہوتی ہے، جس میں انسان ہر طرح کے تفکرات سے آزاد ہوتا ہے، سو اسے خواہشات اور ان کی تکمیل میں ایک گنا مزہ آتا ہے، لیکن عملی زندگی میں قدم رکھتے ہی اس کی ذمہ داریوں میں اضافہ ہو جاتا ہے اور طرح طرح کے بکھیڑے اور جھنجھٹ آن کھیلتے ہیں، جن میں پڑھ کر خواہشات کا تعاقب انسان کے بس میں نہیں رہتا۔ اس کی ترجیحات بدل جاتی ہیں، کیونکہ فیض کے بقول اور بھی دکھ ہیں زمانے میں، محبت کے سوا راحتیں اور بھی ہیں، وصل کی راحت سے سوا۔ چنانچہ اس عالم میں اگرچہ بہت سے ارمان دل میں مچل رہے ہوتے ہیں، مگر انہیں پورا کرنے کے لیے جس پرسکون زندگی کی ضرورت ہوتی ہے، انسان کو وہ اطمینان قلب حاصل نہیں ہوتا۔ لہٰذا زیر تشریح شعر میں ناصر کاظمی کا بھی یہی حال ماضی کے اسی دور کا تقاضا کرتے ہیں اور خواہش کرتے ہیں کہ وہ حسین عہد لوٹ آئے، لیکن اس کا کیا کیا جائے کہ بیتے ہوئے دن لوٹ کر نہیں آتے۔ نوشید گیلانی نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے: کچھ نہیں چاہیے تجھ سے، بس ہے میری عمر رواں، میرا بچپن، میری گڑیا، میرے جگنو لا دے۔ انسان خواہشات کے ہم عمر کے جس حصے میں بھی پہنچ جائیں، خواہشات جتنی بھی بڑی بڑی ہو جائیں، وہ جو بچپن کی گڑیا، جگنو اور جو بچپن کے خواہشیں، وہ انسان کے دل میں ہمیشہ سے موجود رہتے ہیں، اور انسان کوشش بھی کرتا ہے کہ اس مصروفیت سے بھری زندگی میں کوئی ایک پل ایسا ہو جہاں بیٹھ کے وہ اپنے بچپن کو یاد کر سکے اور حس اٹھا سکے۔ اللہ حافظ۔ کل انشاءاللہ اس غزل کے ناصر کاظمی کی دونوں غزلوں کے مشقی سوالات حل کریں گے۔ اللہ حافظ۔